बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। इसराइली फौज के ऑपरेशंस में 3 फलस्तीनी जाँ बहक। फलस्तीनी नौजवान की जवाबी फायरिंग में 2 इसराइली मारे गए। हमास ने कहा मुजाहिमत जिंदा है। यमन बहरान पर स्वीडन में कामयाब बातचीत। हुदैदा में तनाव कम करने के लिए समझौता। सना एयरपोर्ट खोला जाएगा। तेल और गैस के एक्सपोर्ट बहाल होंगे। अमेरिका यमन जंग में सऊदी अरब की मदद खत्म करे। सेनेट में करारदाद मंजूर। मोहम्मद बिन सलमान को हटाने का भी मुतालबा किया गया। सऊदी अरब समंदरी कंट्रोल के लिए 6 मुल्कों के साथ इत्तेहाद बनाएगा। थेरेसा मे नो कॉन्फिडेंस मोशन में बच गई। यूरोपीय लीडर से मुलाकात के लिए ब्रुसेल्स पहुंची। नई रियायतें मांगी। श्रीलंका सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट बरतरफ करने का फैसला उलट दिया। सदर सिरिसेना को लगा धक्का। चंद्रशेखर राव ने दूसरी बार चीफ मिनिस्टर की हैसियत से लिया हलफ। राजभवन में तकरीब। महमूद अली को भी हलफ दिलाया गया। तीन रियासतों में चीफ मिनिस्टर्स को चुनने के लिए दिल्ली में जबरदस्त सरगर्मियां। सोनिया और प्रियंका ने की राहुल गांधी से मुलाकात। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको ले चलते हैं। मगरबी किनारे में इसराइली फौज ने 3 फलस्तीनियों को अलग अलग ऑपरेशंस में हलाक कर दिया, जिसके बाद फायरिंग के एक वाक़े में 2 इसराइली हलाक हो गए और 2 जख्मी हुए। इसराइली फौज ने बताया कि एक फलस्तीनी ने एक बस स्टॉप पर फायरिंग की, जिससे 2 इसराइली मारे गए। इसके अलावा एक इसराइली बुरी तरह जख्मी हुआ और एक दूसरा मामूली जख्मी हुआ। इसराइली ओहदेदारों ने सरकारी रेडियो पर तस्दीक की कि फायरिंग में 2 लोग मारे गए। ये वाक़या गफर नामी यहूदी बस्ती के करीब पेश आया। यह भी कहा गया कि एक चलती कार से यहूदी बस्ती के करीब ये फायरिंग की गई। इससे पहले चारशंबे की रात इसराइली फौज ने 6 घंटे तक जारी अलग अलग ऑपरेशंस में 3 फलस्तीनियों को हलाक किया। ऐसा इल्जाम लगाया गया कि ये लोग इसराइलियों पर हमलों में शामिल थे। फलस्तीन की वफा न्यूज एजेंसी ने बताया कि इसराइली फौज ने मारे गए एक फलस्तीनी की मैयत अपने कब्जे में ले ली। हमास ने फायरिंग के वाक़े की तारीफ करते हुए कहा कि इससे पता चलता है कि मगरबी किनारे में मुजाहिमत जिंदा है। इसराइली फौज ने मगरबी किनारे और यरूशलेम में 38 फलस्तीनियों को गिरफ्तार किया और सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। इस दौरान इसराइली फौज की फायरिंग में एक फलस्तीनी नौजवान जख्मी हुआ। हमास की वेबसाइट पर यह बात बताई गई। कहा गया कि 3 इसराइली इन वाक़यात में हलाक हुए और 2 जख्मी हुए, लेकिन इसराइली ओहदेदारों ने 2 इसराइलियों के मारे जाने की ही तस्दीक की है। हमास ने कहा है कि इसराइल की ताज़ा कार्रवाइयों में जाँ बहक फलस्तीनी उसके यानी हमास के अरकान हैं। हमास ने कहा कि जब तक इसराइली कब्जा खत्म नहीं होगा और हम अपने तमाम हुकूक दोबारा हासिल नहीं करेंगे, मुजाहिमत नहीं रुकेगी। इसराइलियों और फलस्तीनियों की ताज़ा हलाकतों के बाद काफ़ी तनाव देखा जा रहा है। मगरबी किनारे और यरूशलेम में चप्पे चप्पे पर सिक्योरिटी देखी गई। अमरीकी सेनेट में यमन जंग खत्म करने के हक में वोट डाला गया। सेनेटर्स बर्नी सैंडर्स, माइक ली और क्रिस मर्फी ने यह करारदाद पेश की, जिसमें ट्रंप हुकूमत से कहा गया कि वो यमन जंग में सऊदी अरब और उसके इत्तेहाद की मदद से बाज आ जाए। कई रिपब्लिकन सेनेटर्स ने भी इस करारदाद की तायद की। इस करारदाद की कामयाबी का यह मतलब है कि अब इस मामले पर और ज्यादा बहस होगी। स्वीडन में यमन बातचीत के मौके पर फरीकों ने इस बात से इत्तेफाक किया कि सना एयरपोर्ट को खोला जाए और तेल और गैस के एक्सपोर्ट्स को बहाल किया जाए। हुदैदा के बारे में भी एक समझौता हुआ है, जिसकी तफसीलात का इंतजार है। यमन बहरान के बारे में स्वीडन में बातचीत में अहम कामयाबियां हासिल हुई हैं। बताया गया कि बातचीत के आखिरी दिन दोनों फरीकों ने हुदैदा बंदरगाह और हुदैदा शहर और आसपास तनाव कम करने के लिए एक समझौते से इत्तेफाक किया। यूएन सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने भी स्वीडन
کی اس بات چیت میں حصہ لیا۔ یونائٹڈ نیشنز کے ترجمان نے بتایا کہ دونوں فریقوں کو حدیدہ کے بارے میں اور دوسرے مسائل پر بعض تجویزیں پیش کی گئیں جس کا اچھا جواب دیا گیا۔ دونوں فریقوں نے اس بات سے اتفاق کیا کہ انٹرنیشنل فلائٹ صنعاء سے آنے اور جانے سے پہلے ہادی حکومت کے کنٹرول والے ایک ایئرپورٹ پر رکیں گی۔ یہ عدن ایئرپورٹ ہو سکتا ہے یا سایون ایئرپورٹ ہو سکتا ہے۔ ہادی حکومت کے وزیر اعظم ماہین عبد الملک نے کہا کہ حدیدہ کے بارے میں سمجھوتے کے لیے وقت کی ضرورت ہے۔ اس دوران یونائٹڈ نیشنز کے نمائندے مارٹن گریفس نے حدیدہ پر حملے روکنے کی تائید کی۔ انہوں نے دونوں فریقوں سے کہا کہ وہ حدیدہ کو چھوڑ دیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ ایک آزاد عبوری اتھارٹی حدیدہ کا کنٹرول سنبھالے۔ دونوں فریقوں نے یونائٹڈ نیشنز کے اس طریقہ کار سے اتفاق کیا ہے، لیکن بعض معاملات پر الگ الگ رائے دیکھی گئی۔ ایران کی تائید رکھنے والے الحوثیوں نے کہا ہے کہ حدیدہ کو نیوٹرل زون قرار دیا جائے، لیکن جلاوطن ہادی حکومت کا کہنا ہے کہ یہ خود مختاری کا معاملہ ہے۔ حدیدہ کو یمن کے لاکھوں لوگوں کے لیے لائف لائن سمجھا جاتا ہے۔ امریکہ نے سیریا میں فوجی آپریشن کرنے کے ترکی کے اعلان پر فکر مندی کا اظہار کیا۔ پینٹاگون ترجمان نے کہا کہ نارتھ سیریا میں کسی بھی طرف سے یک طرف فوجی آپریشن تشویش کی بات ہے، ہم ایسی کسی بھی کارروائی کو قبول نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ ترکی اور امریکہ کے درمیان تال میل ہی اس علاقے میں سیکیورٹی تشویش دور کرنے کا ایک راستہ ہے۔ امریکی فوج ترک فوج کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار ہے اور بغیر تال میل کے فوجی کارروائیوں کے ذریعے دونوں ملکوں کے مفادات متاثر ہوں گے۔ ترکی کے صدر طیب اردوغان نے ایک دن پہلے اعلان کیا تھا کہ وہ آنے والے کچھ دنوں میں دریائے فرات کے مشرقی حصے میں ایک فوجی آپریشن شروع کریں گے۔ ترکی سیریا کے اس علاقے میں سرگرم کردوں کی تنظیم وائی پی جی کو اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے۔ ترکی کا کہنا ہے کہ وائی پی جی کا تعلق ترکی میں سرگرم علیحدگی پسند تنظیم پی کے کے سے ہے۔ سیریا کے کردوں کو امریکہ کی مدد حاصل ہے۔ سیریا میں آئیسس کے کنٹرول سے چھڑائے گئے ایک علاقے سے 7 اجتماعی قبریں ملی ہیں۔ سمجھا جاتا ہے کہ جن لوگوں کو یہاں دفن کیا گیا انہیں خوب ٹارچر کر کے ہلاک کیا گیا۔ ان قبروں میں 100 سے زیادہ لاشیں ملی ہیں۔ سانا نیوز ایجنسی نے بتایا کہ البو کمال ٹاؤن کے قریب یہ لاشیں ملی ہیں۔ سیریا کے اعزاز ٹاؤن میں ایک ہاسپٹل کے قریب دھماکہ ہوا جس میں ایک بچہ ہلاک اور کئی زخمی ہوئے۔ امریکی کانگریس کے کئی سینیٹرز نے وارننگ دی ہے کہ سعودی عرب کو امریکہ کے ساتھ تعلقات برقرار رکھنے کے لیے اپنا رویہ بدلنا چاہیے۔ ان سینیٹرز نے یہ بھی کہا کہ کراؤن پرنس محمد بن سلمان کافی زہریلے ہو گئے ہیں۔ ریپبلکن سینیٹرز لنزی گراہم اور سینیٹر باب مینڈس نے یہ سخت تبصرہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ سعودی عرب محمد بن سلمان کو عہدے سے ہٹائے۔ کئی دوسرے سینیٹرز نے بھی یہ رائے ظاہر کی۔ ایک دن پہلے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ وہ محمد بن سلمان کا ساتھ دیتے رہیں گے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے ایم بی ایس اور سعودی عرب کی تائید کی ہے۔ غیر ملکی جرنلسٹوں سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جمال خشوگی کے قتل کو اس نظر سے دیکھنا چاہیے کہ جمال سے سعودی عرب کو خطرہ تھا۔ نیتن یاہو نے کہا کہ سعودی عرب کی اہمیت اور مڈل ایسٹ میں سعودی عرب کے رول کی نظر سے اس معاملے کو دیکھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ استنبول میں جو کچھ ہوا وہ بہت وحشتناک ہے، لیکن یہ مڈل ایسٹ میں سعودی عرب کے رول اور سعودی عرب کی اہمیت کی وجہ سے اس معاملے میں توازن پیدا کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اگر سعودی عرب کا استحکام متاثر ہوا تو صرف مڈل ایسٹ ہی نہیں بلکہ پوری دنیا متاثر ہوگی۔ دنیا بھر سے وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پسندیدہ خبرنامہ دنیا بھر سے اور میں ہوں شجیع اللہ فراز۔ اس خبرنامے میں ہم آپ کے لیے لاتے ہیں دنیا کے گوشے گوشے سے آپ کی پسند اور دلچسپی کی خبریں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہیڈ لائنز ایک بار پھر۔ اسرائیلی فوج کے آپریشنز میں 3 فلسطینی جاں بحق۔ فلسطینی نوجوان کی جوابی فائرنگ میں 2 اسرائیلی مارے گئے۔ حماس نے کہا مزاحمت زندہ ہے۔ یمن بحران پر سویڈن میں کامیاب بات چیت۔ حدیدہ میں تناؤ کم کرنے کے لیے سمجھوتا۔ صنعاء ایئرپورٹ کھولا جائے گا۔ تیل اور گیس کے ایکسپورٹ بحال ہوں گے۔
امریکہ یمن جنگ میں سعودی عرب کی مدد ختم کرے، سینٹ میں قرارداد منظور، محمد بن سلمان کو ہٹانے کا بھی مطالبہ کیا گیا۔ سعودی عرب سمندری کنٹرول کے لیے 6 ملکوں کے ساتھ اتحاد بنائے گا۔ تھریسا مے نو کانفیڈنس موشن میں بچ گئی، یورپی لیڈر سے ملاقات کے لیے بروسلز پہنچی، نئی رعایتیں مانگی۔ سری لنکا سپریم کورٹ نے پارلیمنٹ برطرف کرنے کا فیصلہ الٹ دیا، صدر سری سینا کو لگا دھکا۔ چندر شیکھر راؤ نے دوسری بار چیف منسٹر کی حیثیت سے لیا حلف، راج بھون میں تقریب، محمود علی کو بھی حلف دلایا گیا۔ تین ریاستوں میں چیف منسٹرز کو چننے کے لیے دہلی میں زبردست سرگرمیاں، سونیا اور پرینکا نے کی راہل گاندھی سے ملاقات۔ جاری انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو سعودی عرب نے خطے کے 6 ملکوں کے ساتھ ایک اتحاد بنانے کی طرف پیش قدمی کی ہے۔ یہ ایک اہم فیصلہ ہے جس کے تحت سعودی عرب بحیرہ احمر اور خلیج عدن کے علاقے میں اپنی عملداری مضبوط کرے گا۔ یہ سمندری جہازوں کی ٹریفک کا ایک اہم علاقہ ہے اور اس علاقے کو ایران، ترکی اور قطر سے خطرے بڑھتے جا رہے ہیں۔ ایجپٹ، جبوتی، صومالیہ، سوڈان، جارڈن اور یمن کی ہادی حکومت کے نمائندوں کی ایک میٹنگ ریاض میں ہوئی جس میں اس تعلق سے بات چیت کی گئی۔ جلد ہی اس سلسلے میں ایکسپرٹس کی ایک ٹیم قاہرہ کا دورہ کرے گی اور اس منصوبے کو عملی شکل دینے کے لیے تکنیکی بات چیت کرے گی۔ ایریٹریا ایک افریقی ملک ہے جس کے پاس بحیرہ احمر کے جزیرے ہیں، لیکن اس میٹنگ میں وہ موجود نہیں تھا۔ ایتھوپیا کا نمائندہ بھی موجود نہیں تھا جس کا اس سمندر سے راست کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن افریقہ کے اس علاقے میں وہ سب سے زیادہ آبادی والا ملک ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ عادل الجبیر نے بند کمرے کی میٹنگ کے بعد کہا کہ یہ ہمارے اور ہمارے پڑوسیوں کے مفادات کی حفاظت کی کوششوں کا حصہ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ خطے کا استحکام مضبوط ہو اور مختلف ملکوں کے درمیان تعاون پیدا ہو۔ انہوں نے کہا کہ اور زیادہ تعاون اور تال میل کے لیے کوششیں کی جائیں گی اور ہم چاہتے ہیں کہ اس خطے پر منفی اثرات کم کیے جائیں۔ سعودی عرب اور اس کا اتحاد افریقہ کے اس علاقے کو کافی اہمیت دے رہا ہے کیونکہ اسے اندیشہ ہے کہ اس خطے میں اس کے مخالفین قدم جمانا چاہتے ہیں۔ بحیرہ احمر کے اس علاقے میں باب المندب بھی شامل ہے جہاں سے ایک اندازے کے مطابق روزانہ 3.2 ملین بیرل تیل یورپ، امریکہ اور ایشیا جاتا ہے۔ حالیہ برسوں میں یمن کے الحوثیوں نے اس علاقے میں اپنا اثر قائم کیا ہے۔ عادل الجبیر نے کہا کہ اس میٹنگ کو تجارت بڑھانے اور ماحول کی حفاظت کے بارے میں بات چیت کے لیے بھی استعمال کیا گیا۔ ترکی میں ٹرین کے ایک حادثے میں کم سے کم 10 لوگ ہلاک ہو کر 50 زخمی ہوئے۔ ایک تیز رفتار ٹرین اور ایک مال گاڑی کے درمیان یہ ٹکر ہوئی۔ یہ واقعہ انقرہ کے ایک اسٹیشن کے پاس پیش آیا۔ یہ ٹرین انقرہ سے کونیا ٹاؤن جا رہی تھی۔ برطانیہ کی وزیر اعظم تھریسا مے بریگزٹ مسئلے پر پارلیمنٹ میں نو کانفیڈنس موشن سے بچ گئی ہیں۔ 317 رکن پارلیمنٹ میں 214 ارکان نے ان کی تائید کی جبکہ 117 نے ان کی مخالفت کی۔ تھریسا مے نے کہا کہ برطانیہ کی حکومت نے بریگزٹ مسئلے کا حل تلاش کرنے کے لیے ایک نیا مشن شروع کیا۔ اس دوران تھریسا مے نو کانفیڈنس موشن میں کامیابی کے بعد یورپی یونین کی ایک میٹنگ میں حصہ لینے کے لیے بروسلز پہنچی۔ تھریسا مے چاہتی ہیں کہ یورپی یونین بعض معاملات پر نئے وعدے کرے۔ سویڈن میں عوامی مقامات پر سگریٹ پینے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ اس سلسلے میں پارلیمنٹ میں قانون منظور کیا گیا۔ 120 کے مقابلے 142 ووٹوں سے یہ قانون منظور کیا گیا۔ اب کھیل کے میدانوں، ٹرین اسٹیشنز، ریسٹورنٹس اور ایسے دوسرے عوامی مقامات پر کھلے عام سگریٹ نہیں پی جا سکتی۔ سری لنکا کی سپریم کورٹ نے پارلیمنٹ کو برطرف کرنے کا فیصلہ الٹ دیا اور کہا کہ صدر میتری پالا سری سینا کا فیصلہ غیر قانونی تھا۔ 7 ججوں کی بینچ نے اتفاق رائے سے یہ فیصلہ دیا اور کہا کہ سری سینا 4.5 سال پہلے پارلیمنٹ کو ڈیزالو نہیں کر سکتے۔ عدالت نے یہ بھی کہا کہ جلد الیکشنز کرانے کا اعلان غیر قانونی ہے۔ سری لنکا میں یہ بحران 26 اکتوبر کو شروع ہوا تھا جب صدر سری سینا نے وزیر اعظم رانیل وکرمسنگھے کو برطرف کر دیا تھا اور مہندا راجپکسے کو وزیر اعظم مقرر کیا تھا۔ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ صدر سری سینا کے لیے ایک دھکا ہے۔
पाकिस्तान के एक वजीर ने कहा कि सऊदी अरब पाकिस्तान में अब तक की सबसे बड़ी गैर मुल्की सरमायाकारी करेगा। पाकिस्तानी वजीर असद उमर ने इस्लामाबाद में एक प्रोग्राम से खिताब करते हुए कहा कि इस पैकेज का जल्द ही ऐलान किया जाएगा। वजीर ने कहा कि उन्हें सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से इशारे मिल रहे हैं कि प्रोजेक्ट्स में जल्दी की जाए। बुलेटिन के इस हिस्से में अब देखते हैं अपने मुल्क की कुछ खबरें। शुरुआत करते हैं हैदराबाद से। के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर की हैसियत से हलफ ले लिया है। गवर्नर ESL नरसिम्हा ने हैदराबाद के राजभवन में दोपहर 1:25 पर उन्हें हलफ दिलाया। KCR ने दूसरी मर्तबा रियासत के चीफ मिनिस्टर की हैसियत से हलफ लिया है। हालिया असेंबली इलेक्शंस में उनकी पार्टी TRS ने 119 में से 88 सीटें हासिल की थी। KCR के साथ पार्टी के MLC मोहम्मद महमूद अली ने भी हलफ लिया, जो साबिका TRS हुकूमत में डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर थे। हलफ बर्दारी की तकरीब राजभवन के सहन में सादा अंदाज में हुई। चंद्रशेखर राव ने तेलुगु जबान में खुदा के नाम पर हलफ उठाया। महमूद अली ने उर्दू जबान में अल्लाह के नाम पर हलफ लिया। एक दिन पहले KCR को इत्तेफाक राय से TRS लेजिस्लेचर पार्टी का लीडर चुना गया था। राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में चीफ मिनिस्टर के ओहदों पर सस्पेंस बरकरार रहा। इस सिलसिले में दिल्ली में जबरदस्त सरगर्मियां देखी गईं। सदर कांग्रेस राहुल गांधी से UPA चेयरपर्सन सोनिया गांधी और राहुल की बहन प्रियंका गांधी ने मुलाकात की। सोनिया गांधी राहुल गांधी से मुलाकात के लिए तुगलक लेन में वाक़ उनके मकान पर गईं और इस बारे में तफसील से बातचीत की। इससे पहले राहुल गांधी ने उन रियासतों में भेजे गए पार्टी के ऑब्जर्वर्स के साथ भी बातचीत की, जिन्होंने उन्हें तीनों रियासतों के नए MLAs के ख्यालात से वाकिफ कराया। शाम के वक्त AICC जनरल सेक्रेटरी और राजस्थान के ऑब्जर्वर KC वेणुगोपाल ने भी उनसे मुलाकात की। राजस्थान में अशोक गहलोत और सचिन पायलट चीफ मिनिस्टर के ओहदे के दावेदार हैं। राहुल गांधी ने अशोक गहलोत और सचिन पायलट से अलग अलग मुलाकात की। इसके अलावा मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर्स के ताल्लुक से भी सस्पेंस पाया जाता है। ज्योतिरादित्य सिंधिया और कमलनाथ चीफ मिनिस्टर के ओहदों के दावेदार हैं। राहुल गांधी ने ज्योतिरादित्य सिंधिया से भी मुलाकात की। हालिया इलेक्शंस में कांग्रेस ने इन 3 रियासतों में कामयाबी हासिल करते हुए BJP को चौंका दिया था और दिल्ली के अलावा जयपुर और भोपाल में भी इन चीफ मिनिस्टर्स को चुनने के हवाले से जबरदस्त सरगर्मियां देखी गईं। पार्लियामेंट में मुसलसल दूसरे दिन गड़बड़ हुई और लोकसभा और राज्यसभा की कार्रवाई को मुलतवी कर दिया गया। अपोजिशन ने राफेल डील और दूसरे मसाइल पर खूब हंगामा किया। AIADMK ने कावेरी नदी पर डैम की तामीर का मसला उठाया। तेलुगु देशम ने आंध्र प्रदेश को तंजीम जदीद कानून के तहत माली फायदे देने का मुतालबा किया। शिवसेना ने राम मंदिर मसला उठाया। 2001 के पार्लियामेंट हमला केस में मारे गए लोगों को याद किया गया। पार्लियामेंट हाउस के अलावा कई दूसरे मकामात पर भी इस हवाले से तकरीबात हुई। 13 दिसंबर 2001 को बंदूक बरदारों ने हिंदुस्तानी पार्लियामेंट पर उस वक्त हमला किया था जब पार्लियामेंट सेशन जारी था। 5 मिलिटेंट्स ने यह हमला किया था। इस हमले के दौरान 5 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया था, जबकि पार्लियामेंट की सिक्योरिटी स्टाफ के 2 अरकान के अलावा दिल्ली पुलिस के 5 जवान और CRPF की एक खातून कांस्टेबल भी हलाक हुई थी। सेंट्रल पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट का एक बागबान भी हमले में मारा गया था। कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ एक एनकाउंटर में 2 मिलिटेंट्स मारे गए। यह एनकाउंटर सुपूर में हुआ, जिसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक कोऑर्डिनेट सर्च ऑपरेशन शुरू किया। सुपूर में मारे गए मिलिटेंट्स के जनाजे में हजारों लोगों ने शिरकत की। जम्मू कश्मीर के पूंछ सेक्टर में इस दौरान पाकिस्तानी फौज ने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। इस्राएली फौज के ऑपरेशंस में 3 फलस्तीनी जाँ बहक। फलस्तीनी नौजवान की जवाबी फायरिंग में 2 इस्राएली मारे गए। हमास ने कहा मुजाहिमत जिंदा है। यमन बहरान पर स्वीडन में कामयाब बातचीत। हुदैदा में तनाव कम करने के लिए समझौता। सना एयरपोर्ट खोला जाएगा। तेल और गैस के एक्सपोर्ट बहाल होंगे। अमेरिका यमन जंग में सऊदी अरब की मदद खत्म करे। सेनेट में करारदाद मंजूर। मोहम्मद बिन सलमान को हटाने का भी मुतालबा किया गया। सऊदी अरब समंदरी कंट्रोल के लिए 6 मुल्कों के साथ इत्तेहाद बनाएगा। थेरेसा मे नो कॉन्फिडेंस मोशन में बच गई। यूरोपीय लीडर्स से मुलाकात के लिए ब्रुसेल्स पहुंची। नई रियायतें मांगी।
श्रीलंका सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट बरतरफ करने का फैसला उलट दिया, सदर सिरिसेना को लगा धक्का। चंद्रशेखर राव ने दूसरी बार चीफ मिनिस्टर की हैसियत से लिया हलफ, राजभवन में तकरीब, महमूद अली को भी हलफ दिलाया गया। तीन रियासतों में चीफ मिनिस्टर्स को चुनने के लिए दिल्ली में जबरदस्त सरगर्मियां, सोनिया और प्रियंका ने की राहुल गांधी से मुलाकात। ये थी आज की खबरें। अब शेड्यूल ऑफ फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।